बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जिल्लुल हुमा। और मैं हूं मोहम्मद एहसानुल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, वजीर आजम इमरान खान ने अगले 2.5 साल को कारकर्दगी के साल करार दे दिया। कहते हैं अगला इलेक्शन कारकर्दगी की बुनियाद पर जीतेंगे। पाकिस्तान को बेहतर बनाने के लिए मुतहद हैं, तमाम वादे पूरे किए जाएंगे। वजीर आजम इमरान खान ने इत्तेहादी जमातों के एजाज में जोहराना दिया। MQM, GDA, BAP के वक्त ने शिरकत की। शेख रशीद भी वजीर आजम के जोहराने में मौजूद थे। वजीर आजम इमरान खान ने इस मौके पर अपने खिताब में कहा, अपोजिशन मुल्क को नुकसान पहुंचाने पर तुली है और केसेस से छुटकारा पाने के लिए ब्लैकमेल कर रही है। उनको मालूम नहीं कि ब्लैकमेल होता हूं और ना ही दबाव में आता हूं मैं। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि अपोजिशन से जाती मुफाद की शराइत पर डायलॉग बेमायनी होंगे। अगर नैब केसेस में रियायत ही देनी है तो डायलॉग का क्या फायदा। अपोजिशन से डायलॉग चाहता हूं लेकिन अपोजिशन NRO मांगना शुरू कर देती है। जोहराने में महंगाई पर काबू पाने के लिए सख्त इकदामात पर इत्तेफाक भी किया गया। वजीर आजम ने कहा कि इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात सुन लिए हैं, जल्द अमल दरामद होता नजर आएगा। महंगाई पर काबू पाने के लिए मुस्तकिल बुनियादों पर काम कर रहे हैं। वजीर आजम इमरान खान के जोहराने में काफ लीग ने शिरकत नहीं की। मोनस सिलाही कहती हैं, हुकूमत से मुआहिदे में खाना खाना शामिल नहीं। तारिक बशीर चीमा ने कहा कि मुस्लिम लीग काफ की क़यादत के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हमारे तहफ़्फ़ुज़ात का इजाला नहीं किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान के जोहराने में मुस्लिम लीग काफ के किसी भी रहनुमा ने शिरकत नहीं की। वफाकी वज़ीर तारिक बशीर चीमा ने बताया, फैसला साजी के किसी अमल में शरीक नहीं किया गया। मुशावरत की जाती है, ना ही किसी फैसले पर इत्तमाद में लिया जाता है। काफ लीग वज़ीर आज़म के लिए अहम नहीं तो फिर जोहराने में जाकर क्या करना है। दूसरी जानिब चौधरी मोनस इलाही ने अपने ट्वीट में कहा, हमारा हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ से इत्तेहाद वोट की हद तक है। हमारे मुआहिदे में खाने खाना शामिल नहीं है। बुलेटिन में बात करेंगे, तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन ने वतन वापसी का ऐलान कर दिया है। कहते हैं रवा माह ही पाकिस्तान आ जाऊंगा। हुक्मरान जमाती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन ने वतन वापसी का ऐलान करते हुए कहा है कि रवा माह पाकिस्तान आऊंगा और तमाम इल्जामात का जवाब खुद दूंगा। जहांगीर तरीन अदालत के बायस बरतानिया में मुकीम है। उन्होंने कहा कि वजीर आजम इमरान खान के साथ ताल्लुक भूलने वाला नहीं, दरारें खत्म हो जाएंगी, दरारें खत्म होने की ख्वाहिश भी है। मैं वज़ीर आज़म के विजन का सबसे बड़ा हिमायती हूँ। सोचना होगा कि मेरा और इमरान खान का ताल्लुक खत्म होने का किसको फायदा हुआ। अब आपको बताएं कि वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी शहजाद कासिम ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। मुआविन ख़ुसूसी शहजाद कासिम कोऑर्डिनेशन इन मार्केटिंग, डेवलपमेंट, मिनरल रिसोर्सेज की जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे थे। वज़ीर आज़म ने शहजाद कासिम का इस्तीफा कबूल कर लिया। शहजाद कासिम ने इस्तीफे की वजह ज़ाती वजूहात को करार दिया। काबीना डिवीजन ने शहजाद सैयद कासिम का इस्तीफा मंजूर करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने गिलगित बल्तिस्तान में तारीख रकम करने का दावा कर दिया। कहते हैं इमरान खान सोच रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बना देंगे। ये भी बड़ी खबर है कि सिलेक्टेड सोच रहे हैं। सिलेक्टेड को गिलगित बल्तिस्तान बारे में क्या पता। गिलगित बल्तिस्तान में जलसे से खिताब करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना था कि हर तबका सिरापा एहतजाज है। अवाम को तब्दीली के नाम पर तबाही से बचाना है। हम जमहूरी तरीके से अपनी मुहिम चला रहे हैं। इमरान कहता है वो सोच रहा है, सिलेक्टेड सोच सकता है, ये भी बड़ा खबर है, मगर वो सोच रहा है। इमरान सोच रहा है कि मैं अब बुरी सूबा बनाऊंगा। इमरान तू बहुत देर इस बात पे आगे हो। सदर जरदारी साहब ने हमें 2009 में तो बुरी सूबा दे दिया था, वजीर आला मुंतखब कर लिया था, असेंबली दिलवा दिया था। आप अभी तक सोच रहे हो गिलगित बल्तिस्तान को सूबा चाहिए। और जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब पूरे पाकिस्तान सरजमीन बेआइन था, हमने 1973 का आइन दिलवाया। आज गिलगित बल्तिस्तान सरजमीन बेआइन है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को आईनी हकूक दिलवाएंगे। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का मंशूर था कि इस्लाम हमारा दीन है, जमहूरियत हमारा सियासत है, मुसवात
हमारा मईशत है, ताकत का सरचश्मा अवाम है और शहादत हमारा मंजिल है। वो तो हमारा मंशूर है ही है, मगर गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के लिए मेरे 3 नारे हैं, 3 वादे हैं कि मैं गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हक मियत दिलवाऊंगा, मैं गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हक मलकियत दिलवाऊंगा और मैं गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों को। तो दूसरी जानिब मरियम नवाज भी इन एक्शन कहती हैं कि इमरान खान का हर वादा झूठा, गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने का वादा फरेब, चालाकी को गिलगित के अवाम बखूबी जानते हैं। वजीर आजम मजबूर है, इसे अपने हकूक नहीं पता, वो खुद किसी की नौकरी करता है। गिलगित बल्तिस्तान से जलसे से खिताब करते हुए मरियम नवाज ने कहा, उनको परेशानी बिला वजह नहीं बल्कि ये जाता नजर आ रहा है, बस आखिरी धक्का गिलगित के अवाम लगाएंगे। अगर गिलगित बल्तिस्तान में वोट चोरी हुआ तो तमाशा पूरी दुनिया देखेगी। से बुलाए हुए लोगों से क्योंकि डरता है ना, अवाम में जा नहीं सकता। अब तो वो कहते हैं ना कि गिलगित बल्तिस्तान में हमेशा जब इलेक्शन होता है तो वो हुकूमत वक्त के साथ जाते हैं। क्या घांचे के मेरे बहन भाइयों, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ये नहीं जानते? ये तो बहुत पढ़ी लिखी अवाम है और मुझे बहुत खुशी हुई है देखकर कि शेर और शायरी से भी आप लोगों को बड़ा शगफ है और आप लोग ना सिर्फ शेर और शायरी सुनते हो बल्कि बहुत उसको अप्रिशिएट भी करते हो। तो मैं ये जानती हूँ कि आप लोग इतने समझदार लोग हो कि आप इतनी सी बात नहीं समझ सकते कि एक मद्दारी जिसकी अपनी हुकूमत की टांगें अब कांप रही हैं, वो इलेक्शन से 4-5 दिन पहले आकर आपको एक फरेब देकर चला जाता है। तो क्या गिलगित बल्तिस्तान के अवाम नहीं जानते कि नवाज शरीफ ने 3 साल उसने गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने के ऊपर काम किया। किसी गीदड़ के ऐलान करने से ये बात नहीं बनेगी। अब इंशाल्लाह उस पे काम भी नवाज शरीफ ने किया और आप लोग देखेंगे, दुनिया देखेगी कि इंशाल्लाह ताला गिलगित बल्तिस्तान को सूबा भी इंशाल्लाह नवाज शरीफ बनाएगा। मुझे पता है कि नवाज शरीफ ने अपने इस दौरे हुकूमत में जितना उसने 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर वादे नहीं किए, उसने जो वादा किया वो पूरा किया। और गिलगित बल्तिस्तान के और घांचे के मेरे भाइयों बहनों, मुझे हाथ उठा के बताओ। वजारत तालीम ने मुल्क भर में तालीमी इदारे खुले रखने का फैसला कर लिया। पंजाब में मौसम सरमा की तातीलात नहीं होंगी। विफाक की वजीर तालीम शफकत महमूद की ज़ेर सदारत बैनुल सूबाई वज़राए तालीम का इजलास हुआ, जिसमें वजारत सेहत के हुकाम ने कोरोना की मजमूई सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में शुरका ने इत्तफाक किया कि मौजूदा सूरत हाल में तालीमी इदारे को बंद करने की जरूरत नहीं, लिहाजा मुल्क भर में तालीमी इदारे खुले रहेंगे। इजलास में 8वीं, 9वीं और 10वीं के बोर्ड इम्तिहानात पर कोई फैसला न हो सका। इजलास में फैसला किया गया कि पंजाब में मौसम सरमा की तातीलात नहीं होंगी और मौसम सरमा की कम से कम तातीलात या ना करने का फैसला सूबों के जोग्राफाई पर मुनहसर होगा। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 26 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 6,893 हो गई। मजीद 1,302 अफराद में वायरस की तशखीस से मरीज 3,38,875 हो गए। 3,16,665 से ज्यादा मरीज सेहतियाब हो चुके हैं, जबकि जेरे इलाज मरीजों की तादाद 15,317 है। पाकिस्तान में कोरोना से एक रोज में 26 मरीज इंतकाल कर गए। पंजाब में 2,385, खैबर पख्तूनख्वा में 1,284, बलूचिस्तान में 152, आज़ाद कश्मीर में 104, इस्लामाबाद में 229 मरीज इंतकाल कर चुके हैं। पंजाब में 1,05,535, खैबर पख्तूनख्वा में 40,000, बलूचिस्तान में 16,000, गिलगित बल्तिस्तान में 4,000, इस्लामाबाद में 20,694, आज़ाद कश्मीर में 4,491 मरीज हो चुके हैं। मजीद आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 12,33,000 हो गई। मरीजों की तादाद 4,86,00,000 हो गई। 3,03,48,00,000 से ज्यादा मरीज सेहतियाब हो चुके। मूसी कोरोना वायरस के बाद जारी अमेरिका और यूरोप में ताहाल कोरोना को कंट्रोल ना किया जा सका। अमेरिका में 2,40,000, ब्राजील में 1,61,000, भारत में 1,24,354, मेक्सिको में 93,328, रूस में 29,509, तुर्की में 10,558, ईरान में 36,000, अफगानिस्तान में 1,525 और सऊदी अरब में 5,471 अमवात हो चुकी हैं।
बोस्निया के चेयरमैन ब्राय इवान सदर ने GHQ का दौरा किया। शफीक जाफरोविच ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ से बोस्निया के ऐवान सदर के चेयरमैन ने मुलाकात की। जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना था, बरादर मुल्क बोस्निया के साथ ताल्लुकात को बहुत अहमियत देते हैं। दोनों ममालिक के दरमियान बाहमी मोहब्बत का रिश्ता है। दोनों ममालिक के दरमियान प्यार मोहब्बत पर मबनी ताल्लुकात पर फख्र है। दिफा, तकनीकी महारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात के ख्वाह हैं। शफीक जाफरोविच ने कहा कि खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशें काबिल सताइश हैं। पाकिस्तान के दरीना दोस्त और हमसाया मुल्क चीन ने गिलगित बल्तिस्तान की आरजी सूबाई हैसियत के हवाले से भारतीय बयान को मुस्तरद कर दिया। बीजिंग में ब्रीफिंग के दौरान चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान ने कहा कि मसला कश्मीर पर चीन का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह और अटल है। मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मंजूर शुदा करारदादों और दो तरफा मुआहदों के मुताबिक पुरअमन तरीके से हल करना चाहिए। चीनी वजारत खारजा ने गिलगित बल्तिस्तान की आरजी सूबाई हैसियत के हवाले से भारतीय बयान को मुस्तरद कर दिया। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, बैनुल मसला कश्मीर हमारी खारजा पॉलिसी का हमसतून है। पाक कश्मीरियों के जायज़ हक खुद इरादियत के हसूल तक उनकी अखलाकी, सिफारती, सियासी मुआवनत जारी रखेगा। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने अपने बयान में कहा, निहत्ते कश्मीरियों पर ढाए जाने वाले मज़ालिम को आलमी सतह पर उजागर करने के हवाले से बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों और कश्मीरियों की खिदमात काबिल तहसीन है। 5 अगस्त के यकतरफा और गैर कानूनी इक़दामात को तमाम कश्मीरी यकसर मुस्तरद कर चुके हैं। कश्मीरियों की आवाज़ दबाने के लिए भारतीय काबिल वफ़ाद की जानिब से निहत्ते कश्मीरियों पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। वज़ीर खारजा ने कहा कि चीन के लिए होने वाले सफ़ीर की मुलाकात और इसके साथ पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के दूसरे मरहले से मुंसलिक सूबों की बरवक्त तकमील के लिए हर मुमकिन इक़दामात कर रहे हैं। खान के साथ हर पीर तर्जुमा सब। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको अपडेट करें कि पाक आर्मी के साथ जंगी मशकों में शिरकत के लिए रूस का स्पेशल फौजी दस्ता पाकिस्तान पहुंच गया। रूसी दस्ते 2 हफ्ते तवील जारी रहने वाली जंगी मशकें दूर दराज पाइप में हिस्सा लेंगे। ISPR के मुताबिक मशकों का मकसद दोनों ममालिक के मुसल्लह अफवाज के इंसदाद दहशतगर्दी तजुर्बे से फायदा उठाना है। स्काई डाइविंग और लोगों को दहशतगर्दों के चुंगल से छुड़ाना भी मशकों में शामिल है। वज़ीर आला की मुआविन खुसूसी इत्तलात डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान कहती है, हुकूमत काफ लीग को नाराज नहीं होने देगी। इत्तेहादियों को समझ है कि पाकिस्तान को इस वक्त सिर्फ इत्तेहाद की जरूरत है। फिरदौस आशिक अवान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, मरीम नवाज गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बनाने के हवाले से दिन में ख्वाब देख रही है। घर है अपने इत्तेहादियों पे और पंजाब के अंदर काफिले एक अहम इत्तेहादी है और वज़ीर आज़म पाकिस्तान का इत्तेहादियों में को इस वक्त जो इत्तेहाद में लेने का फैसला है, ये वक्त की ज़रूरत है, मुल्क की ज़रूरत है। और काफ लीग हो या दूसरी तमाम इत्तेहादी जमातें वो समझती हैं कि इस वक्त पाकिस्तान को इत्तेहाद और यकजहती की ज़रूरत है। और छोटे मोटे गिले शिकवे, हम सारे एक ख़ानदान हैं, ख़ानदान के अंदर कहीं ना कहीं कोई गिले शिकवे एग्जिस्ट करते हैं, तो उसको मिल के बाहमी मशावरत से दूर कर लिया जाता है। तो कोई ऐसा इशू नहीं है। देखिए, तारक बशीर चीमा साहब मेरे भाई हैं और जो हमारी अगर उनसे तवक्कुआत हैं तो उनकी भी हमसे तवक्कुआत हैं। और ये जो हमारा आपस में साथ है, ये दोनों हाथों से जब हम इकट्ठे कोलैबोरेशन करेंगे फिर हमारी ताकत बढ़ेगी। डॉक्टर साहिबा ये बताइए, कहीं उनके साथ उनको नज़रअंदाज किया गया या किसी जगह में उनकी दिलजारी हुई है तो हम उनको मना लेंगे। अच्छा डॉक्टर, आप देखें, ख्वाब देखने पे तो पाबंदी नहीं है और वो भी दिन के वक्त वो ख्वाब देख रही हैं, उस पर तो कोई पाबंदी नहीं है। तो वो अपने वालिद मोहतरम को लाएं, पहले पाकिस्तान लाएं
عوام ان کے منتظر ہیں اور عدالتیں ان کی منتظر ہیں، قانون ان کا منتظر ہے. تو قانون کے مفرور، عدالتوں کے مفرور، عوام کے لٹیرے جو ہیں وہ. قمر زمان کائرہ کہتے ہیں کہ گلگت بلتستان کے انتخابی نتائج عمران خان کی رخصت کا نقطۂ آغاز ہوں گے. قمر زمان کائرہ نے اپنے بیان میں کہا کہ پہلے پی ٹی آئی کو گلگت بلتستان سے اور پھر ملک سے فارغ کریں گے. مہنگائی کے مارے عوام حکمرانوں سے نجات کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ادویات اور آٹا چینی مہنگی کر کے براہ راست غریب کے پیٹ پر لات ماری گئی. پی ٹی آئی کو لانے والے اور ووٹ دینے والے بری طرح پچھتا رہے ہیں. عوام جھوٹے اور جعلی حکمرانوں کی چھٹی کرانے کے لیے پی ڈی ایم کے ساتھ کھڑے ہیں. مرتضی وہاب کہتے ہیں لوگ غیر جمہوری نظام سے تنگ آ چکے، ملک میں تبدیلی کی صدا ہے. عوام بلاول کی طرف دیکھ رہے ہیں. ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ بلین ٹری کے درخت پتہ نہیں کہاں لگائے گئے. لیکن صوبہ سندھ بڑا واضح طور پر ایک چیز چاہتا ہے کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور ہم گندم کے حوالے سے، چینی کے حوالے سے ہمیں خود کفیل ہونا چاہیے. آپ سب کو پتا ہے کہ ماضی میں پاکستان جب پرویز مشرف صاحب کا دور ختم ہوا تھا، پیپلز پارٹی کا دور سٹارٹ ہوا تھا، تو پاکستان گندم کی امپورٹ کرنے سے گندم کی ایکسپورٹ کرنا اس نے شروع کر دی تھی. کیوں؟ کیونکہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے پرو فارمر پالیسی سٹارٹ کی. آپ نے گندم کے ریٹس میں اضافہ کیا تو آپ کا جو ہاری تھا اس نے انکریجڈ فیل کیا کہ وہ زیادہ سے زیادہ گندم کی کاشت کرے. نتیجہ یہ ہوا کہ پاکستان میں گندم وافر مقدار میں پروڈیوس ہوئی اور 2018 تک ہمیں گندم کی کوئی شارٹ فال نہیں تھی. اب ہمیں گندم کی شارٹیج کا سامنا ہے. تو سندھ حکومت نے یہ جو 2000 روپے کا ریٹ مختص کیا وہ اپنے کسان کو، اپنے ہاری کو مستفید کرنے کے لیے، اس کو انکریج کرنے کے لیے ریٹ پرپوز کیا تاکہ ہاری کا اگر پیٹ بھرا ہوا ہوگا، اگر ہاری سیٹسفائیڈ ہوگا، آپ کا کسان سیٹسفائیڈ ہوگا تو وہ بڑی تعداد میں گندم کی کاشت کر پائے گا. اور اگر بڑی تعداد میں گندم کی کاشت ہوگی تو انشاءاللہ ہم بلیٹن میں آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں کہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقادر بلوچ کہتے ہیں مسلم لیگ نون میں واپسی کا کوئی امکان نہیں. واپسی کی خواہش ہے، نہ ہی انہیں میری ضرورت. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقادر بلوچ کہتے ہیں 7 نومبر کو ایم پی اے ہاسٹل کوئٹہ میں ہم خیال ساتھیوں اور کارکنان کا اجلاس طلب کر لیا ہے جس میں مستقبل کے لاہ عمل پر غور کیا جائے گا. پارٹی سے تحریری طور پر نہیں بلکہ زبانی استعفیٰ دے دیا ہے، لیکن اب مسلم لیگ نون میں واپسی کا امکان نہیں ہے. واپس جانے کی خواہش ہے، نہ ہی انہیں میری ضرورت ہے. عبدالقادر بلوچ نے کہا کہ نواب ثناء اللہ زہری مسلم لیگ نون چھوڑنے یا نہ چھوڑنے کے بارے میں خود بہتر بتا سکتے ہیں. نواب ثناء اللہ زہری نون لیگ کے ٹکٹ پر رکن بلوچستان اسمبلی ہے. ان کے لیے پارٹی چھوڑنا اتنا آسان نہیں ہے. معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں میاں مفرور کے ملک دشمن بیانیے کے ساتھ ان کی اپنی جماعت کھڑے ہونے کے لیے تیار ہی نہیں. شہباز گل نے اپنے ٹویٹ میں کہا صوبائی صدر بلوچستان کے بعد نون لیگ خیبر پختونخوا کے صوبائی سینئر نائب صدر انتخاب خان بھی پارٹی بیانیے کی مخالفت میں مستعفی ہو گئے. اس کی وجہ یہی ہے کہ لیگی قیادت کا بیانیہ ملک دشمنی ہے. اسلامی جمعیت طلبہ کا 12 نومبر کو ملک گیر تعلیمی ریفرینڈم کا اعلان. ناظم جمعیت طلبہ حمزہ محمد صدیقی کہتے ہیں فیسوں میں کمی اور اعلیٰ تعلیمی بجٹ میں اضافہ کیا جائے. تعلیم پہ ٹیکس کی وصولی کسی صورت بھی قبول نہیں. پی ایم سی کے کالے قانون کو مسترد کرتے ہیں. ناظم اعلیٰ اسلامی جمعیت طلبہ پاکستان حمزہ محمد صدیقی نے گورنر ہاؤس لاہور کے باہر طلبہ روڈ کارواں سے خطاب کرتے ہوئے حکومتی تعلیمی پالیسیز کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا. کہا فیسوں میں اضافہ اور اعلیٰ تعلیمی بجٹ میں کٹوتی کے خلاف 12 نومبر کو ملک گیر تعلیمی ریفرینڈم ہوگا. طلبہ کا تعلیمی ریفرینڈم اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرنے اور ایوان اقتدار میں بیٹھے ظالم و جابر حکمرانوں کو متنبع کرتے ہوئے اپنے حقوق کے حصول کے لیے طلبہ کو مطالبات کو مزید تقویت فراہم کرے گا. لاہور میں جماعت اسلامی شعبہ خواتین کی جانب سے فرانس میں گستاخانہ خاکوں کے خلاف ریلی نکالی گئی. ریلی میں خواتین کے ساتھ ساتھ بچوں کی بڑی تعداد شریک تھی.
فرانس میں گستاخانہ خاکوں کے خلاف پوری امت مسلمہ سراپا احتجاج ہے۔ لاہور میں جماعت اسلامی شعبہ خواتین کی جانب سے ناصر باغ سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں موجود خواتین کا کہنا تھا کہ گستاخی منظور نہیں، فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ کرتی ہیں، فرانسیسی سفیر کو ملک بدر کیا جائے۔ پاکستان پوسٹ آفس کے قریب ریلی اختتام پذیر ہوئی۔ منی لانڈرنگ ریفرنس میں شہباز خاندان کے گرد گھیرا مزید تنگ کر دیا گیا۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی اہلیہ نصرت شہباز کو اشتہاری قرار دینے کے لیے اشتہار چسپاں کر دیے گئے۔ منی لانڈرنگ ریفرنس میں شہباز شریف کی اہلیہ کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ نیب کے تفتیشی افسر نے احتساب عدالت کے باہر نصرت شہباز کو اشتہاری قرار دینے کا اشتہار چسپاں کیا۔ یہ اشتہار نصرت شہباز کی رہائش گاہ اور عوامی مقامات پر بھی آویزاں کیے گئے۔ نوٹس میں کہا گیا کہ نصرت شہباز کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیے گئے ہیں لیکن وہ گرفتار نہ ہو سکی۔ عدالت میں عدم پیشی کے باعث نصرت شہباز کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا حکم دیا گیا۔ منی لانڈرنگ ریفرنس پر آئندہ سماعت 11 نومبر کو ہوگی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر کہتے ہیں کشمیر کے حصوں کو رائے شماری کے بغیر تقسیم نہیں کیا جا سکتا۔ علاقائی ریفرنڈم کی تجویز اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق نہیں ہے۔ کشمیر کے مسئلے پر انتخابی سیاست کرنا انتہائی افسوسناک ہے۔ اپنے بیان میں راجہ فاروق حیدر نے کہا کشمیریوں کی تحریک سے جس نے غداری کی، خواہ وہ کشمیری ہو یا پاکستانی، وہ تباہ ہوا۔ آزاد کشمیر میں اکھاڑ پیچھاڑ نہ کریں، ایسی باتیں بھی نہ کریں جس سے مودی بھی خوش ہو۔ حضرات آپ کے جو لیڈر آتے ہیں ہمیں کنفیوز کرتے ہیں، اپنی اپنی بات کرتے ہیں ادھر بیٹھنے کے لیے۔ اس نے مجھ سے کہا یہ حال ہے آپ لوگوں کہ آج تجویز دی ہے کہ آزاد کشمیر کی اسمبلی اور جو لوگ اسمبلی سے باہر ہیں مختلف خیالات کے مالک، مختلف خیالات کے لوگ، حریت بیٹھی ہے، آزاد کشمیر کے جو پارلیمانی اور جو اس سے باہر ہے، ہمیں بٹھائیں اور گلگت کے لوگوں کو بھی صدر ہمارے ساتھ بٹھائیں، ہم فیصلہ کرتے ہیں نا آپس میں۔ اس میں سردار صاحب کہہ رہے ہیں خواتین کا اجلاس جلسہ ہے ادھر میرپور میں جبیر ہوٹل میں کہ بھئی حکومت پاکستان کون ہے، اس کو کس نے اختیار دیا کشمیر کے حصے بکھر کے؟ ہم بیٹھے نا گلگت کے لوگوں کے ساتھ، ہاں جی۔ اب بات یہ ہے کہ گلگت کے لوگوں کا ایک خیال رکھے کہ ہم کہتے ہیں یہ بھی نہ کریں تو آخر دے کیا، وہ انسان ہے، وہ ان کے بھی حقوق ہے، جمہوری حقوق ہے، انہیں خود لڑائی لڑی ہے، مطالبہ کیا ہے ہندوستان کی حکومت سے میں یہ دو کھانے کے لیے وہ دو، وہ انسان نہیں ہے؟ وہ بیچارے اس وقت جس مشکل میں جو اپنی جان کے نذرانے، مال کے، اپنی عصمتوں کے، کیا کرے سے زیادہ کشمیری ہو؟ ایٹم بم تو اس کے پاس ہے نہیں کہ وہ پھٹائے، تو یہ خطہ آپ کے پاس بچ گیا ہے اس وقت۔ یہ اس کو مہاجرین جموں کشمیر مقیم پاکستان اور ہمارا ڈائسپورا، آپ امین ہیں ریاست جموں کشمیر کی اس تحریک آزادی کی۔ افسوسناک خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ ڈسکا کے گاؤں قلعہ ٹیک سنگھ میں درینہ عداوت پر 3 سگے بھائیوں کو قتل کر دیا گیا۔ مخالفین نے تینوں بھائیوں کو رسیوں سے باندھا اور چھریوں کے وار کیے جبکہ فائرنگ کر کے تینوں کو قتل کر دیا گیا۔ گولیاں لگنے سے باپ شدید زخمی ہو گیا۔ اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں ملک شاہد تنویر سے۔ ملک شاہد یہ بتائیے گا کہ بے حسی کی انتہا دیکھنے میں آئی ہے، ایک ہی گھر کے 3 بیٹوں کو مار دیا گیا ہے، کیا ملزم گرفتار ہو چکا ہے یا نہیں؟ جی، آج صبح ڈسکا کے نواحی گاؤں قلعہ ٹیک سنگھ میں 3 بھائیوں کو رسیوں سے باندھ کر چھریوں کے وار اور فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ یہ پرانی دشمنی 2 گروپوں میں عرصہ دراز سے چلی آ رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی الطاف گروپ اور احسان گروپ کا ایک آدمی قتل ہو چکا ہے، لیکن گاؤں کے معززین نے ان دونوں گروپوں کی صلح کروا دی تھی تاکہ مزید خون خرابہ نہ ہو۔ صلح کے باوجود الطاف گروپ نے احسان گروپ کے ڈیرے پر حملہ کر دیا، جس کے نتیجہ میں احسان ولد محمد حنیف کو شدید زخمی کر دیا گیا، جبکہ اس کے 3 بیٹوں عامر احسان، شاکر احسان اور افسران احسان کو چھریوں کے وار اور فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ ملزم الطاف نامی شخص دبئی میں مقیم ہے، لیکن اس نے دبئی میں بیٹھ کر ان تینوں بھائیوں کو قتل کروا دیا ہے۔ جی بہت شکریہ ملک شاہد تنویر تفصیلاً آگاہ کرنے کے لیے۔ خبریں اور بھی ہیں یا وقت ہوا ہے شارٹ بریک کا؟ آپ رہیے ہمارے ساتھ۔ کی غیر اخلاقی ویڈیو بنا کر بلیک میل کر کے رقم ہتھیانے والے گینگ کے 3 ملزم گرفتار کر لیے گئے۔ ملزموں کی گرفتاری کے حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ٹی وی ٹوڈے کے نمائندے شہراز نثار سے۔ شہراز اپڈیٹ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی، ایس پی اقبال ٹون انویسٹیگیشن کی سربراہی میں پولیس ٹیم نے ایک ایسے گینگ کو پکڑا ہے جو ایک
ایپ کے ذریعے جو ہے وہ ہم جنس پرستی کو فروغ دے رہے تھے. ان 3 ملزمان کے خلاف مقدمے درج کر لیے گئے ہیں اور انہوں نے ابھی تک 8 افراد کو جو ہے وہ لاہور میں ایسی واردات کی کہ ان کو بلوا کر پھر ان کی تصویریں بنائی, ان کی ویڈیو بنائی اور ان سے پیسے بھی وصول کیے. ہم ان کی زبانی ہی آپ کو بتائیں گے کہ انہوں نے کیسے کیا. کیا نام ہے؟ احسن. سر جی ایک ایپ ہے بلیور, تو وہ بلیور پہ کافی گے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, تو وہ چیٹنگ پہ ملنے آتے تھے تو ان کو اپنی رہائش پہ لے جاتے تھے آگے پک کر کے. تو آگے سے یہ 2 بھائی تھے, یہ 2 بھائی آ جاتے تھے, اسے ڈراتے تھے, دھمکاتے تھے کہ مطلب کہ یہ تو کیا کرنے ہیں یہاں پہ, یہ کوئی کام کرنے والا ہے. اس کے بعد 2-4 پیسے ہوتے تھے, 2-3 ہزار روپے وہ لے لیتے تھے. آپ کی اتنی چھوٹی عمر ہے, آپ اسکول نہیں گئے, آپ کو کسی نے اسکول نہیں بھجوایا؟ گئے ہیں سر. تو پھر کس طرح آپ اس راستے پر آگے ہو؟ آپ نے توبہ نہیں کی, کیوں ایسے کرتے ہو؟ سر اب توبہ کریں گے انشاءاللہ. آپ کا نام کیا ہے؟ محمد نعیم. نعیم, آپ نے ماشاءاللہ اتنے جوان ہو, آپ کے بچے بھی ہیں, تو آپ کو یہ کام کرتے ہوئے کیسا لگا؟ سر غلطی ہوگی, معذرت چاہنے ہندی بجن معافی مانگنے. سر غلطی ہوگی, 2 دفعہ ہوا ہے لیکن غلطی ہوئی. تمہارا کیا نام ہے؟ سر محمد عمر. سر میرا جلیبیوں کا کاروبار ہے. میں نا ان کو گلی میں نے دیکھا اور یہ میرا کزن ہے, میں نے روکنے گیا تھا کہ یہ برا کام ہے, جو برا کام ہے اس کا انجام برا ہوتا ہے, تو میں نے روکنے گیا ہوں. انہوں نے 2 دفعہ یہ کام کیا ہے, ایک دفعہ ایک بندے سے 1000 لیا اور ایک بندے سے 2000. میں نے ان سے کوئی پیسہ نہیں لیا اور میں نے روکا, یہ غلط کام ہے, آگے سے نہیں کرنا. آپ نے دیکھا کہ انہوں نے ایک ایپ بنائی ہوئی ہے باقاعدہ, جہاں پر یہ نہ صرف ہم جنس پرستی کو فروغ دے رہے ہیں بلکہ لوگوں کو جو ہے وہ ورگلانے کے بعد ایک ایسی جگہ پر بلاتے ہیں اور پھر ان سے پیسے بٹورتے ہیں, ان کی ویڈیو بھی بناتے ہیں. بہت شکریہ شہراز نثار تفصیلاً آگاہ کرنے کے لیے. یہاں عالمی افق سے آپ کو بتائیں کہ امریکی صدارتی انتخابات کے نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے. جو بائیڈن فتح کے قریب پہنچ چکے ہیں. صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا. امریکی صدارتی انتخابات کے نتائج فیصلہ کن مراحل میں داخل ہو گئے. ریپبلکن پارٹی کے صدارتی امیدوار جو بائیڈن اپنی فتح سے صرف 6 الیکٹورل ووٹس کی دوری پر ہیں. جو بائیڈن نے اب تک امریکی تاریخ کے سب سے زیادہ انتخابات حاصل کر لیے. اب تک 14 کروڑ ووٹوں کی گنتی مکمل کی جا چکی ہے. حالیہ انتخابات میں ووٹرز کا ٹرن آؤٹ 60% رہا. صدارتی امیدوار جو بائیڈن 538 الیکٹورل ووٹ سے 264 ووٹ حاصل کر چکی. صدارتی امیدوار کی جیت کے لیے 270 ووٹ درکار ہیں. دوسری طرف ریپبلکن امیدوار ٹرمپ 214 ووٹ ہی حاصل کر پائے ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صدارتی الیکشن کے نتائج پر تحفظات کا اظہار کر دیا. کہتے ہیں الیکشن کے نتائج کو دھاندلی زدہ قرار دیا گیا. مخالفین الیکشن جیتنے کے لیے جعلی ووٹ ڈلوا رہے ہیں. امریکی صدارت انتخابات میں بھی دھاندلی کی آوازیں اٹھنے لگی ہیں. صدر ٹرمپ نے انتخابات کے نتائج پر سوالات اٹھا دیے. کہتے ہیں مجھے ہرانے کے لیے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے. مخالفین جیتنے کے لیے ووٹنگ کا وقت ختم ہونے کے بعد بھی ووٹ ڈلوا رہے ہیں. ریپبلکن کی فتح کو شکست میں بدلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. صدر ٹرمپ نے الیکشن نتائج کے خلاف سپریم کورٹ جانے کا بھی اعلان کر دیا. کہا حالیہ انتخابات پری پول دھاندلی کا شکار ہو چکے. نتائج کو سپریم کورٹ میں چیلنج کروں گا. صدر ٹرمپ کی انتخابی مہم کو مینیجر کہتے ہیں. مبینہ بے ضابطگیوں کے باعث صدر ٹرمپ وہاں دوبارہ گنتی کی باضابطہ درخواست دائر کریں گے. اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے. خبر سب سے پہلے.